औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। लाइव वेब टीवी की नई वीडियो के साथ हम हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़े की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप तमाम लोग? ठीक ठाक है ना? आज हम कौन सा है मुताला इस्लाम सबक नंबर 1 तौहीद के हवाले से बातचीत करेंगे। ठीक है, तो आप तमाम लोग अपने मुताला इस्लाम की किताब को खोल लो और हम इसमें डिस्कस करेंगे तौहीद के हवाले से। जिन पॉइंट्स को हमने डिस्कस करना है बुनियादी नुकात को, उनमें से पहले नंबर पर हम ये देखेंगे तौहीद का मानी और मफहूम क्या है, यानी तौहीद का मतलब क्या है, हम ये जानेंगे। ठीक है, फिर दूसरे नंबर पर हम ये देखेंगे कलमा तैयबा और सूरह इखलास का तर्जुमा और उसमें क्या तालीमात तौहीद के हवाले से अल्लाह ताला ने हमें बयान की हैं, उनसे हम आगाही हासिल करेंगे। फिर अल्लाह ताला की अजमत और किबरियाई से वो हम आगाही हासिल करेंगे और आखिर के अंदर हम देखेंगे तौहीद के तकाजे क्या है। जी, तो शुरू करते हैं। आप सब लोगों को पता होगा कि हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के अंदर जब इस्लाम की दावत का आगाज किया तो उस वक्त खाना काबा के अंदर 360 बुत थे और वो तमाम जो काफिर लोग थे वो बुतों की इबादत किया करते थे। वो अल्लाह को एक नहीं मानते थे, वो बुतों को अल्लाह का शरीक समझते थे और वो कहते थे कि ये अल्लाह ताला की मदद करने वाले हैं। अब अल्लाह ताला को तो मदद की जरूरत नहीं है ना, अल्लाह ताला तो एक है। अल्लाह ताला के सिवा कोई जो सा ना हमारा, ना हमें किसी ने पैदा किया, ना हमें कोई रिज़्क देने वाला है। तो अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अरब के काफिरों को ये बात समझाई कि इन बुतों की इबादत ना करो बल्कि अल्लाह को एक मानो, और इसी अकीदे को हम तौहीद कहते हैं। तौहीद का लफ्ज वाहिद से है। वाहिद का मतलब होता है एक, जैसे आप पढ़ते हो ना वाहिद जमा अहद, तो तौहीद इसी बात से बना है, जिसका मतलब क्या होता है? एक। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला एक ही है। अल्लाह ताला को एक मानना यानी उस जैसी कोई और जात नहीं है, उस जैसी खसूसियात और खूबियां किसी और के अंदर मौजूद नहीं है। जिस तरह अल्लाह ताला सुनने वाले ऐसा कोई और सुनने वाला नहीं है, जिस तरह का इल्म अल्लाह ताला के पास है इस तरह का इल्म किसी और के पास नहीं है। अल्लाह ताला हमें बनाने वाले हैं, अल्लाह ताला हमें रिज़्क देने वाले हैं, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को सुनने वाले हैं। वो पत्थर के अंदर जो कीड़ा हो अल्लाह ताला उसकी आवाज भी सुन लेते हैं। समंदर के पेट के अंदर जो मछलियां होती हैं अल्लाह ताला उनकी आवाज भी सुनते हैं। तो अल्लाह ताला जैसा कोई भी नहीं है, वो एक ही है और कोई उनका शरीक नहीं है। इसका मतलब यह है कि कोई उनकी मदद करने वाला नहीं है। ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला को किसी की जरूरत हो कि आओ मेरी मदद करो। तो अल्लाह ताला को एक मानना और किसी को उसका शरीक ना ठहराना, ये तौहीद कहलाता है। और अगर अल्लाह ताला के साथ हम किसी को शरीक कह रहे हैं तो ये शिरक कहलाता है और शिरक सबसे बड़ा गुनाह है। अगर हम देखें तो इस्लाम का बुनियादी अकीदा ही तौहीद है। अल्लाह ताला ने हमें मुख्तलिफ चीज़ों पर ईमान रखने का जहाँ हुक्म दिया उनमें सबसे पहला अकीदा तौहीद है कि अल्लाह ताला को एक मानना, और इसी चीज़ की हमें कलमा तैयबा के अंदर बात समझाई गई है। कलमा तैयबा तो आप लोगों को आता है ना, तो जी मेरे साथ मिलकर पढ़ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। इसका मतलब ये है कि अल्लाह के अलावा कोई और इलाह नहीं है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला एक ही है। इलाह का मतलब ये होता है कि ऐसी हस्ती जिससे की लोग इबादत करते हैं, जिससे लोग मदद मांगते हैं, जिसके लिए लोग कुर्बानी करते हैं, जिसके आगे लोग सजदा करते हैं। तो इसका मतलब ये कि अल्लाह ताला के अलावा और कोई भी नहीं है जिसकी हम इबादत करें। ठीक है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। तो पहला जो कलमे का हिस्सा है उसके अंदर हमें तौहीद ही का कौन सा है वो तालीम दी गई है। इसी तरह जो सूरह इखलास हम पढ़ते हैं और जिसको अल्लाह ताला के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है क्या कहा है कि जिसने कुरान पाक में से सूरह इखलास को याद करके पढ़ा उसको अल्लाह ताला 1/3 कुरान पाक का सवाब देगा। यानी 3 दफा कुल हु अल्लाह पढ़ लो तो पूरे कुरान जितना सवाब मिल जाता है। और उसके अंदर अल्लाह ताला ने हमें क्या फरमाया? कुल हु अल्लाहु अहद, कह दीजिए कि अल्लाह ताला तो एक ही है, यानी अल्लाह जैसा तो कोई और है ही नहीं है। अल्लाह समद, अल्लाह ताला बेनियाज है। अल्लाह जैसा
کوئی اور نہیں ہے. لم یلد نہ اس کو کسی نے پیدا کیا, ولم یولد اور نہ ہی اللہ تعالیٰ نے کسی کو اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا کیا, نہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو جنم دیا. ولم یکن لہ کفوا احد اور کوئی اور اس کا ہمسر نہیں ہے. تو یہ توحید کی بنیادی دعوت اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے, اللہ تعالیٰ ہر جو ہے کمزوری سے پاک ہے, اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سننے والے ہیں, اللہ تعالیٰ ہماری تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ بغیر مانگے ہمیں جو اتنا ڈھیر سارا رزق دے دیتے ہیں. یہ سارے زمین و آسمان, کائنات, سورج, چاند, ستارے سب کس نے پیدا کیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے. اور اللہ تعالیٰ کو کسی اور کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. سارے اللہ تعالیٰ کی مدد مانگتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں, اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں ہے. اور ساری دنیا بھی اکٹھی ہو جائے تو تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کو حیران نہیں سکتے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میرا بیٹا اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا ہے. سب سے بڑا جو عبادت یہی ہے. اور جو اللہ تعالیٰ کو ایک نہیں مانتا, اللہ کے ساتھ کسی کو اور کو شریک کرتا ہے, کسی اور سے دعا مانگتا ہے, کسی اور کو سجدہ کرتا ہے, کسی اور کے لیے قربانی کرتا ہے, تو اس کو شرک کہتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ باقی سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں کہ شرک کے گناہوں کو معاف نہیں کریں. ٹھیک ہے, اب جب ہم توحید میں اللہ تعالیٰ کو ایک مان لیتے ہیں تو اس کے تقاضے کے پہلا تقاضا یہ ہے کہ سچے دل سے اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا, یعنی اس کو ایک ماننا. دوسرا تقاضا یہ ہے کہ اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا. اللہ تعالیٰ نے دیکھو نا آپ کو ہمیں اتنی ڈھیر ساری نعمتیں دی ہیں, آنکھیں دیے, کان دیے, زبان دی, ہمیں چلنے کے لیے ٹانگیں دی, کام کرنے کے لیے ہاتھ دیے, ہمارے دل جو دھڑکتا ہے وہ سارا, یہ سارا کس کی نعمتیں ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی. اگر ہمارے ہاتھ کام کرنا چھوڑ دیں, ٹانگیں کام کرنا چھوڑ دیں, آنکھیں کام کرنا چھوڑ دیں, کان کام کرنا چھوڑ دیں, تو کوئی اور ہماری مدد کر سکتے؟ کوئی بھی نہیں نہ کر سکتا. تو جیسے آپ کو کوئی تحفہ دے تو آپ کیا کہتے ہو؟ تھینک یو کہتے ہو نا, اس کا شکریہ ادا کرتے ہو. تو اسی طرح ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کو تھینک یو کہنا چاہیے نا. تو اللہ تعالیٰ کا تھینک یو کیا ہوتا ہے؟ ہم نماز پڑھ کے, قرآن پاک پڑھ کے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے, ناشکری نہیں کرنی چاہیے. اسی طرح سے ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم کہیں کہ کوئی اور بھی ہے جو اللہ تعالیٰ کی مدد کرنے والا ہے. کوئی اور نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کا شریک ہو. اللہ تعالیٰ صرف اور صرف ایک ہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری وہ بنیادی چیزیں جس کو ہمیں, اللہ تعالیٰ کا کوئی اور حصے دار نہیں ہے, کوئی اور نہیں ہے جو اللہ ہماری ضرورتوں کو, ہماری دعاؤں کو پورا کرنے والا ہو. ٹھیک ہے, تو یہ سارا عقیدہ کیا کہلاتا ہے؟ توحید. تمام نبیوں نے ایک یہی بنیادی دعوت دی تھی, توحید کی. اور اس توحید کی دعوت کے اوپر ہی جو سا ہے, اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہ کہا کہ جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور سچے دل کے اوپر عمل کیا, قیامت والے دن وہ جنت کے اندر داخل ہوگا. ٹھیک ہے, اب ہم جو ہے کہ جب ہم نے پورا اس کو سمجھ لیا تو ہم نے اب کسی اور کی عبادت نہیں کرنی. شاباش. تو میرا بیٹا اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ چیپٹر پڑھنا ہے, اس کی ریڈنگ کر کے اس میں آپ نے ایکسرسائز کو حل کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, اور سبق کو یاد کر کے کوئز کو حل کرنا ہے. اچھا کوئز حل کرنا ہے جو گوگل کلاس روم میں آپ کو شیئر کیا گیا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا. اللہ حافظ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تک ہماری نئی ویڈیوز بر وقت پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں.